Topic today that I have is how to write a CV, how to develop a CV. Well, talking about CV, number one, first of all, without taking much of your time, मेरा नाम जी हसीब अगर मैं इसको करूं तो HASEEB. Okay? H is honest, A is adorable, S is sensitive, E is emotional, E is energetic, and B is bold. This is what I think of myself. Have you ever thought कि आपका नाम जिसके साथ आप इतने 15, 20, 25 सालों से रह रहे हैं, तो कभी आपने सोचा कि मेरे नाम का ये नाम भी बन सकता है? कभी भी नहीं. क्यों नहीं सोचा? क्योंकि आपको ये बताया गया कि ये बेटा किसका नाम के अरबी के नाम से ये रखा है, ये फला सहाबी के नाम पे अपना नाम रखा है, तो माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है. वो तो नाम रखा गया ना. And what are your attributes that fill your name? कभी ये नहीं सोचा होगा आपने. So what we would do is that we would, for example, आपने अपना नाम को इस तरीके से you write it down here and just find out कि आपके नाम से क्या बनता है. And what do you get out of your name? सबसे पहली चीज. The first thing about writing a CV is to discover yourself. We, for the last 18 years, 20 years, 25 years, we have not even discovered our own selves. हम दूसरे की तारीफ बहुत अच्छे तरीके से कर सकते हैं. ओ यार कमाल आदमी यार. अपने बारे में आपने कभी जिंदगी में ये सोचा कि यार आपके बारे में what is the best line that you have ever wrote about your own self? कभी भी नहीं आएगी. आपको और हमें बचपन में सिर्फ एक ही चीज सिखाई गई, बेटे का नाम क्या है? माय नेम इज. और आप बेशक 4th क्लास से ले लें, मैं किसी और बंदे से बात करूं, माय नेम इज के साथ ही नाम स्टार्ट करेंगे आप लोग. इसके अलावा कभी आपने सोचा ही नहीं कि यार व्हाट इज डिफरेंट दैट आई कैन डू इन माय लाइफ. आपसे पूछे और आप बहुत ये अंग्रेजी के 4 वर्ड बहुत हमें अच्छे आते हैं. ओह वेल सर माय नेम इज. उसके बाद हम उर्दू में आ जाएंगे. So, I am. Come start up with something that is different. जुनैद जमशेद का एक गाना मुझे बहुत पसंद है. हम क्यों चलें उस राह पर जिस राह पर सभी चलें. The path less traveled is more unique. हम क्राउड की तरफ भागने की कोशिश करते हैं. ओ यार सारी दुनिया इधर जा रही है, इतने ही चले जाते हैं यार, बड़ा मजा आएगा. यार ये सीवी मेरे भाई ने बनाया था. मेरे भाई को इस सीवी से कोक में जॉब मिली थी, तो यार यही सीवी बेस्ट है, ये ले लेता हूं मैं, ये बेस्ट होएगा. आपने कभी सोचा ही नहीं कि उस सीवी में और क्या क्या चीजें हैं और आपकी पर्सनालिटी क्या है और वहां आपको क्या चाहिए. यू हैव नेवर एवर थॉट ऑफ दिस थिंग सर. सो व्हेन यू आर टॉकिंग अबाउट योर ओन पर्सनालिटी, तो आपको अपनी पर्सनालिटी को देखना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है. और इसके साथ अब एक चीज ये है, अब इसके साथ क्या करेंगे, एक सेंटेंस आपने बनाना है दैट डिस्क्राइब्स यू द बेस्ट. ये अभी नहीं बनाएंगे आप, लेकिन आप अपने में कोशिश करेंगे कि अपने इन्हीं वर्ड्स के साथ एक सेंटेंस बनाएं. और वो सेंटेंस में सिर्फ जो स्टार्ट आपके ये मेन वर्ड से हो, HASEEB, इसके साथ एक वर्ड सेंटेंस बनाएंगे. दैट वुड बी योर इंट्रोडक्शन टू एवरीवन दैट एवर यू कम अप विद, एंड इट वुड बी यूनिक. आपके नाम के साथ है, आपके नाम के मुताबिक आपके नाम की चीज बनेगी. मैं वो कर रहा था कि एक ट्रेनिंग सेशन था, 7 हैबिट्स ऑफ हाईली इफेक्टिव पीपल. तो उन्होंने कहा व्हाट डू यू मीन बाय हैबिट. मैं कहा जी HABIT को अलग कर दें, हैविंग एबिलिटी बिल्ट इंटेंस ट्रेट्स. तो आपको क्या, हैविंग एबिलिटी टू बिल्ड इंटेंस ट्रेट्स. आपने अपने ज़हन को, अपने हैबिट को अपने मुताबिक आपने उसका एक अपना मीनिंग दे दिया. एंड दैट मीनिंग इज योर ओन थिंग एंड यू कैन पैट योरसेल्फ. यार वेल डन यार, एक्सीलेंट, कमाल कर दिया आपने. So this is how you take up with your life. लाइफ में आपकी जिंदगी के अंदर सिर्फ ये 4 वर्ड्स जो हैं, दे आर वेरी मच इंपॉर्टेंट. ठीक है जी. अब आपने ये वर्ड्स प्लीज मेरे साथ लिख लेने हैं. लिख लीजिए पहले जी, बड़ा बड़ा करके इसको लिखिएगा. KISS. हाँ मुझे पता है आप क्या सोच रहे हैं, वो भी अच्छी बात है, लेकिन जो मैं आपको बताने लगा हूं वो ये है, कीप इट शॉर्ट एंड सिंपल. K for keep, I for it, S for short and S for simple. Keep it short and simple.
whenever you are communicating anywhere, this KISS principle you need to remember throughout your life. ہم لوگ کیا کرتے ہیں, ہم جب بھی کبھی کسی کو ایکسپلین کرنے کی بات کرتے ہیں تو ایکسپلین کرنے کے لیے کیا ہے, ہم لمبے لمبے سینٹینس بناتے ہیں, کلابے ملاتے ہیں کہ ہم اس بندے کو امپریس کر دیں کہ دس از دا سینٹینس دیٹ وی وانٹ ٹو ہیو. بٹ دا پوائنٹ از, وہ کہتے ہیں گڈ تھنگس کم ان اسمال پیکنگس. چھوٹی چھوٹی پیکنگ کے اندر آتی ہے تو گڈنس اس کے اندر ہوتی ہے. سو ہماری لائف میں کیا ہے, ہم نے اپنی ہر چیز کو شارٹر کر دینا. جس طرح پنچ لائنز بناتے ہیں, پنچ لائنز کیا ہے, فار ایگزامپل ایڈیڈاس ہے. ایڈیڈاس کا نام سنا ہوا آپ لوگوں نے, ٹھیک ہے, ADIDAS کیا بنتا ہے, ویری نائس, آل ڈے آئی ڈریم اباؤٹ اسپورٹس, جسٹ ڈو اٹ. Yet certain words, they are there and they tell you everything about what the company is doing. And there should be one or two words that should tell you about yourself, that this is what you do. I am there as Director Communication for the Superior Group. And when I go, what is your work? I just materialize the dreams of my leadership into words. That's it. This is what I do. Whatever they dream of, I just materialize them into words and visuals. This is my work. And now, coming up to CVG. When you talk about curriculum vitae, CV is your first interaction with your organization that you want to go to or that you want to be interactive with. تو پہلی چیز جو آپ کی زندگی میں سب سے پہلے آئے گی, نہ آپ جاتے ہیں, نہ آپ کی کوئی ڈگری جاتی ہے, نہ آپ کو کچھ اور چیز, نہ کوئی سفارش جاتی ہے, صرف اور صرف ایک چیز جاتی ہے, آپ کا سی وی. اور سی وی کے اندر ایسا کیا ہونا چاہیے کہ جو وہ اسٹریٹ اوے کہیں کہ ہاں یار یہ بندہ بڑا اچھا ہے یار, یہ اس کو ایک دفعہ مل لیتے ہیں, بس وہ اپرچونٹی ہے. اور وہ کہتے ہیں اپرچونٹی ناکس ان ڈسگائز آف امپاسبل انڈیورز. تو آپ کی لائف میں صرف ایک آتا ہے, اور 3 ورڈز ہیں, 3 چیزوں کے اوپر آپ کا سی وی بنتا ہے سر. دیٹ از KS and A. Knowledge, skills and abilities. اور اس کے اوپر سب سے پہلی چیز جو ہم سٹارٹ کرتے ہیں وہ ہے آپ کی پرسنل انفارمیشن. اوکے, اب ہم اپنے پاتھ ویل سٹارٹ اپ ود آور پرسنل انفارمیشن. سب سے پہلے what is the thing that comes to your mind جی؟ سب سے پہلے سی وی میں کیا آتا ہے جی؟ اوپر لکھا جانا چاہیے کریکولم وٹائے؟ نہیں لکھا جانا چاہیے. کیوں نہیں لکھا جانا چاہیے؟ کیونکہ وہ ضرورت نہیں ہے. تو سب سے پہلی چیز کیا لکھی جائے گی؟ نام. تو آپ نے سب سے پہلے اپنا یہاں پہ آپ کا نیم, فار ایگزامپل چلے میں آپ کو اوکے, اس کے بعد کیا آنا چاہیے سر؟ فادرز نیم. ویری نائس. اور فادرز نیم اوکے, اس کے علاوہ سر کانٹیکٹ نمبر سے پہلے بھی کوئی چیز 2-3 آئیں گی نا. ڈیٹ آف برتھ, ٹھیک ہے, ویری نائس. آپ کو تو سب پتا ہے. ہاں جی, ڈیٹ آف برتھ. اس کے علاوہ CNIC نمبر, ویری نائس. اس کو بھی نیچے کرتے ہیں CNIC کو. اوکے, ابھی ہم صرف برین اسٹارم کر رہے ہیں. Let's do whatever everybody is saying, then we'll cut it down کہ جی کیا کیا چیزیں ہم ان میں سے چیزیں نہیں آئیں گی. اوکے جی, یہ آیا. ایڈریس آتا ہے, اور کیا آئے گا جی؟ چلے جی, ای میل آ گیا. اوکے جی, فون آ گیا, اور میرٹل سٹیٹس آ گیا. یہ بہت ضروری ہے جی, بڑا. اوکے جی, CNIC آ گیا. اور اینی ایلس جی؟ ویری نائس, بلڈ گروپ. اس کے علاوہ سر وہ تو سر نالج کے ساتھ ہے, وہ تو الگ ہے. آپ کی جو پرسن اس کے ساتھ ہیں, ان کے ساتھ. اور اچھا, جینڈر بھی آ جاتا ہے کبھی کبھی. اور اس کے علاوہ جی اور کوئی اور چیز, اینی بڈی دیٹ یو تھنک دیٹ سی وی شوڈ ہیو؟ نیشنل. یہ بہت پاکستانی, ہر جگہ پہ پتہ لگنا چاہیے کہ پاکستانی ہے. اوکے جی, واٹ ایلس؟
डोमिसाइल भी आना चाहिए, डोमिसाइल तो बहुत जरूरी है। रेडी जी? ओके, ओ यस, रिलीजन, रिलीजन हम यहां पे चले, यहां पे कर देते हैं रिलीजन। एनीथिंग एल्स जी? आपने लिख लिया सारा? प्लीज काट दें। ये मैं आपको इसीलिए बता रहा होता हूं कि जो कुछ उस्ताद लिख रहा होता है लिखने की जरूरत नहीं होती, उसकी बात आपको समझाने की बात होती है। ये हमारा जो एजुकेशन सिस्टम है ना, इसने मार देना सबको इसी तरह। उन्होंने कहा जी ये जरूरी है, अब आपको इसकी रीजन बताता हूं कि व्हाई इट इज इंपॉर्टेंट। आपका नाम आएगा, आपके नाम आप कह रहे हैं सर फादर्स नेम या उनके साथ आने के साथ नहीं है। यहां पर हम 3 चीजें लिखते हैं, सन ऑफ, दिस वुड सॉल्व द पर्पस। तो आपने सिर्फ एक सन ऑफ लिखेंगे, सन ऑफ के साथ आपका आपके वालिद साहब का नाम आ जाएगा, दैट्स इट, खत्म। उसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ है, डेट ऑफ बर्थ ये लिखा भी नहीं जाएगा, डेट ऑफ बर्थ यहां पे स्ट्रेट अवे आपका सिर्फ अपना मंथ और वो आपके साथ आएगा कि जी ये मेरे मंथ के साथ लिखा हुआ है। एड्रेस आएगा, आपका ईमेल आएगा, आपका फोन नंबर आपका पहले आएगा और उसके बाद आपका ईमेल आएगा, दैट्स इट सर। और अब ये क्यों नहीं आएंगी सारी चीजें मैं आपको बताता हूं। अगर आपकी जगह शादीशुदा जिंदगी को देखकर उन्होंने आपको जॉब देनी है तो प्लीज वो जॉब ना लीजिएगा, ठीक है जी, वो जरूरी नहीं है। उसके बाद रिलीजन की बेस के ऊपर भी अगर आपको जॉब मिल रही है तो प्लीज डोंट टेक दैट जॉब, वो नहीं है। ये तमाम की तमाम बाकी सारी चीजें दैट हैज गॉट नथिंग टू डू विद योर नॉलेज, विद योर एबिलिटीज एंड विद व्हाट एवर यू आर डूइंग, वो आपकी अपनी आइडियाज हैं। और सीएनआईसी जब आपकी इंशाल्लाह ताला जॉब हो जाए उसके बाद आपका सीएनआईसी जरूर चाहिए होगा कि हाँ आपने जाना है, जॉब के साथ है, अब नाउ यू आर अ पार्ट ऑफ दैट ऑर्गेनाइजेशन, तो सीएनआईसी उसके लिए जरूरी है। ब्लड ग्रुप, यस, जब आप इस ऑर्गेनाइजेशन के हिस्सा बन जाएंगे फिर आपको ब्लड ग्रुप चाहिए। जेंडर, सन ऑफ, डॉटर ऑफ के साथ आपका जेंडर जो है वो यहां पे खत्म हो जाएगा। नेशनैलिटी, अगर आप पाकिस्तान से बाहर अपना सीवी भेज रहे हैं तो यस उसमें लिखा जाएगा, डोमिसाइल भी इसमें नहीं आएगा। वही बात आ गई, कीप इट शॉर्ट एंड सिंपल। किस, हर चीज को आपने ये 4-5 चीजें हैं, दैट्स इट। अब एक चीज के ऊपर बहस होती है सर पिक्चर लगनी चाहिए या नहीं लगनी चाहिए। ये अपने तरीके से हर एक का अपना अपना तरीकेकार है, लेकिन नॉर्मली आई बिलीव कि जी अगर मतलब आपकी पिक्चर देख के आपको नौकरी मिल रही है तो फिर भी आपको डरना चाहिए कि क्यों, किस लिए मिल रही है नौकरी। ऐसे आपके नॉलेज के ऊपर, आपकी स्किल्स के ऊपर और आपकी एबिलिटीज के ऊपर, इफ दे आर गेटिंग अप द जॉब तो दैट्स ओके। So, but on the first time, what they always say कि the personality that matters is the first picture that comes up there on your mind. वो इनके लिहाज से आप उसी तरह से कर रहे होते हैं। For the daughters or for the ladies, yes, I don't think so that you should be putting up your pictures there. मतलब आपको एक first point मिलना तो चाहिए ना, वरना और आपको अंदाजा नहीं है कि एचआर पाकिस्तान के अंदर एचआर की ऑर्गेनाइजेशन किस तरीके से लोगों को हाईलाइट करते हैं और लोगों को लेके चल रहे होते हैं, वो दैट इज समथिंग डिफरेंट। बिकॉज पाकिस्तानी है, पाकिस्तानी कहीं ना कहीं जुगत आ ही जाती है, किसी का मेरे जैसे बड़ा मुंह देख के भी जुगत आ जाएगी, बाकियों किसी को कुछ भी हो जाएगा, तो वो दैट्स हाउ लाइफ गोज, वो इसी तरह ही है। लेकिन दे ऑलवेज कमेंट, वी आर अ जजमेंटल नेशन एंड वी शुड एक्सेप्ट दैट थिंग। क्या ना किसी ने बात करी, उन्होंने कहा अच्छा यार आपका बहुत शुक्रिया, आपने बात कर दी, आगे बताएं, आगे इसके बाद क्या करना। तो that doesn't come up with this thing. So the first thing is your email तक जाएगा ये, और email पे ये फोन आपका ये ऊपर आ जाएगा, ये नीचे आ जाएगा, एंड that's it. अब आ जाए जी नॉलेज के ऊपर जी। अब यहां से बहुत जगहों के ऊपर लोग कहते हैं जी करियर ऑब्जेक्टिव जो है वो बहुत जरूरी होता, ठीक है। अब मैं जब करियर कह रहा हूं तो मैं उसको स्पेल भी उसी तरह करूंगा, CAREER। और अगर मैं इसको कैरियर कहूंगा तो फिर कैरियर अपॉर्चुनिटीज में CARRIER, बहुत सी अखबारात के अंदर कैरियर अपॉर्चुनिटीज भी लिखी हुई होती हैं। तो ऑर्गेनाइजेशन में कभी नहीं जाना आपने, क्योंकि जिस ऑर्गेनाइजेशन को ये नहीं पता कि उनके लिए मेन वर्ड क्या है, दिस इज करियर जी। तो जब कैरियर अपॉर्चुनिटीज लिखी गई तो वो वैसे ही काम खत्म हो जाता है। तो आपका पहला यहां पे मोस्ट ऑफ द टाइम यहां पे लिखा जाता है करियर ऑब्जेक्टिव्स। अब जो करियर ऑब्जेक्टिव है कुछ जगहों पे होता है ये आपके अपने बारे में है, आपका कैंडिडेट्स प्रोफाइल, योर प्रोफाइल, आप अपना प्रोफाइल किस तरीके से डेवलप करेंगे, कैसे बनाएंगे, वो आता है। या आप सिर्फ अपना ऑब्जेक्टिव लिख दें, व्हाट डू यू वांट टू डू इन योर लाइफ। अब मोस्ट ऑफ द टाइम क्या होता है, हम करियर ऑब्जेक्टिव भी गूगल कर रहे होते हैं। गूगल ने की दसिया यार, वो दसो
اس میں سے ہم اپنے بنائیں گے اپنی دیئر فرام یور ہارٹ. میں ہمیشہ ایک بات بولتا ہوں, دل ہوتا لیفٹ سائڈ پہ لیکن بات ہمیشہ رائٹ کرتا. تو جو دل کی بات ہوتی ہے وہ بہت اچھی ہوتی ہے, وہ بالکل ٹھیک ہوتی ہے, اور آپ اس کو پلیز اس کو لکھ دیں, اس کو کر دیں گے تو وہ زیادہ بہتر ہو جائے گی. سو آپ نے جو اپنا مین ون لائنر ہے وہ ون لائنر آپ نے خود بنانا ہے. ٹو بی فیمس. میں چھوٹی کی بات کر رہا ہوں, میں اگر اپنا اس میں لکھوں گا ٹو بی فیمس, دیٹس اٹ, ختم. اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. آپ نے کچھ اور لائنز لکھنی ہے 100 بسم اللہ لکھ کے, اگر نہیں لکھنا چاہتے نہ لکھیں. اب کیا ہے, آپ دوسرے کو مجبور کریں کہ وہ آپ سے کچھ پوچھے. ہم جب انٹرویوز کے لیے جاتے ہیں تو انٹرویو کے انہوں نے کہا جی آپ کا نام, انہوں نے کہا جی اسیب خان, کرتے کیا ہیں آپ, میں جی اس وقت پڑھا رہا ہوں. اچھا کیا کرنا چاہتے ہیں زندگی میں, میں جی بڑا انسان بننا چاہتا ہوں. اس کو سب پتا ہے کہ میں نے یہی والی بکواس کرنی ہے اور اس نے اس طرح کا جواب دے دینا ہے. اب کیا ہے, جہاں پہ آپ نے بندے کو روکنا کہاں پہ ہے, یو نیڈ ٹو کم اپ وتھ سم تھنگ ڈفرنٹ. I was there, میں کارنیلین سے, I am a certified trainer from کارنیلین. تو کامران رضوی صاحب پڑھا رہے تھے, تو کامران رضوی صاحب نے اس میں آ کے ایک بات انہوں نے کہا, where do you live. اب مجھے پتا تھا کہ میرا سامنے سی وی پڑا ہوا ہے تو وہ سب کچھ سامنے نظر آ رہا ہے. میں نے کہا سر لوگوں کے دلوں میں. مجھے کہتے کیسے, میں نے کہا سر پڑھا رہا ہوں پچھلے 20 سالوں سے, لوگ دل میں بڑا خوش ہوتے ہیں اور بڑا پیار کرتے ہیں, تو لوگوں کے دلوں میں رہتا ہوں سر. تو کہتے ہیں سر آپ نے مجھے یہ نہیں بتایا کہ آپ کا گھر, میں نے کہا یہ آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے, یہاں پہ گھر لکھا ہوا ہے میرا, آپ میرے سے یہ نہیں پوچھ رہے, مجھے پتا ہے. And you need to come up with something different. اور سر رسک تو اللہ تعالیٰ نے دینا ہوتا ہے سر. So come up with something different. کوئی نہ کوئی لائن تو ڈفرنٹ کر لیں سر. ہم انٹرویو, ہم 6 جگہوں پہ جائیں گے, 10 جگہوں پہ جائیں گے, ایک ہی طرح کا انٹرویو دیں گے, ایک ہی طرح کی اپنی انٹروڈکشن دیں گے, اور ہم واپس آ جائیں گے اور ہم اپنے آپ کو کوسیں گے کہ یار یہ دنیا ٹھیک نہیں ہے, میرے جیسے لوگ اتنے ٹیلنٹڈ لوگ ہیں, ان کا یہ فائدہ نہیں اٹھا رہی. دیکھیں ہمارے یہ ٹیلنٹ, میرا ٹیلنٹ ڈل رہا ہے, مجھے لوگ نہیں لے رہے, مجھے سمجھ نہیں آ رہا میں کیا کروں. The point is you have not even discovered your own self. If you want to change the system, you should be in the system to change it. Please do that. اس کے بعد آپ کا جو دل چاہتا ہے آئے. آج سے 20 سال کے بعد جب آپ اگر ادھر ہوں گے, یا 10 سال کے بعد, یا 5 سال کے بعد آپ اس سائڈ پہ ہوں گے, تو جو آپ کا ایکسپیرینس ہوگا وہ بتا رہے ہوں گے یار دس از مائی لائف اینڈ دس از ہاؤ آئی ڈیڈ اٹ. تو میرے لیے وہ چیز سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. تو آپ کا کریئر آبجیکٹو از واٹ یو نیڈ ٹو ڈو. آپ کے کریئر آبجیکٹو میں انورٹیڈ کاماز کیا چیز ہے, وہ کیا سینٹینس ہے جو آپ کو ڈرائیو کرتا ہے. واٹ از یور ڈرائیونگ فورس. آپ کی زندگی کی ڈرائیونگ فورس کیا ہے. کبھی سوچا سر؟ یہ بھی نہیں سوچا کبھی. ایک اور چیز سوچی, واٹ از دا وائی آف یور لائف. یہ بھی نہیں سوچا کبھی. ایسی مشکل باتیں کر رہا ہوں میں کہ وائی آف مائی لائف, ڈرائیونگ فورس کیا ہے. واٹ از دا وائی آف آور لائف. ہماری زندگی کا وائی کیا ہے سر؟ سوچئے گا سر. 4 دفعہ سوچیں گے تو 5ویں دفعہ کریٹیوٹی آئے گی سر آپ کی وائی کی. پہلی 4 دفعہ وہی باتیں ہوں گی جو باقی سارے کر رہے ہیں. 5ویں دفعہ آپ کوئی نئی چیز سوچیں گے, کوئی یونیک چیز سوچیں گے. سو واٹ از دا وائی آف یور لائف. وائی آر یو ہیئر. Why are you doing this? Why am I doing this? Why am I going to this? Why am I coming up here in this? Why I want this? تو وہ سب whys کے جواب دیں گے تو it would be more of a unique thing other than that. Clear جی؟ تو جو آپ کے career objectives ہیں, career objective would be a one liner. A one liner. 4 لائنوں کی ہے, باقی لائنوں کی کوئی ضرورت نہیں ہے. Keep it short and simple. ایک لائن کا صرف ایک آبجیکٹو, دیٹس اٹ. اس کے اوپر آپ کی زندگی چل رہی ہے سر. اچھا جی, کمنگ اپ ٹو دس, کوالیفیکیشن کہا جاتا ہے, کوالیفیکیشن کی جاتی ہے جی, کوالیفیکیشن آ رہا ہے. کوالیفیکیشن کے لیے کوئی اور نام آپ کے ذہن میں آتا ہے؟ ویری نائس. ایکڈیمکس کے لیے ہم زیادہ تر یہی ورڈ جو ہے ویل یوز اٹ اپ. کون سی آئے گی جی فرسٹ ڈگری ہے؟ موسٹ ریسنٹ. اور موسٹ ریسنٹ میں کیا چیز آئے گی جی سب سے پہلے؟ ڈگری, آپ کا ٹائٹل. یہاں پہ آپ نے فار ایگزامپل آپ نے ماسٹرز ان, جہاں سے بھی آپ جاب کر رہے ہیں, یہاں پہ آپ کا
यूनिवर्सिटी, और यहां पे आपका पूरा ईयर, फॉर एग्जाम्पल, मतलब जस्ट लाइक दिस. अब ये देखिए फॉर्मेट आपको जिस तरह मर्जी मिल जाएंगे बॉस, आपके पास 1000 फॉर्मेट है जो आपको पड़े होंगे. जो फॉर्मेट आपको पसंद है आपने उसके मुताबिक वो चीज कर देनी है. आई एम मोर टॉकिंग अबाउट द कंटेंट. तो इसमें जो 2 रीसेंट डिग्रीज हैं वो आएंगी सर. एफए, मैट्रिक को फारिग करते हैं, नहीं जरूरी. मोस्ट ऑफ द टाइम पिछले जमाने में सिर्फ मैट्रिक के अंदर ना आपकी डेट ऑफ बर्थ होती थी. तो मैट्रिक की मतलब मैं बहुत पुराने पिछली सदी की बात कर रहा हूँ, 1980s के अंदर या 1990s में. तो वो उसमें वो आते तो वो उसकी वो आपकी सिर्फ उसको मार्क करने के लिए कि आपकी डेट ऑफ बर्थ किस तरह है, तो वो आपको मैट्रिक और बाकी चीजें बतानी होती थी. तो आपकी 2 डिग्रीज, दैट्स इट. आपका मास्टर्स एंड योर बैचलर्स, या अगर आप एमएस कर रहे हैं तो आपका एमएस और मास्टर्स, दैट्स इट. 2 डिग्रीज आती हैं सर, बाकियों की जरूरत नहीं है. माशाल्लाह वो करके ही यहां तक पहुंचे ना. तो हाँ, उनके लिहाज से आपको जो रीसेंट है और जिसके ऊपर आपको जॉब मिल रही है उस चीज के ऊपर आप बात करेंगे. क्लियर हो गया सर? ओके जी. अब इसके बाद सर एकेडमिक्स के बाद जो हमारे पास आइडिया आता है वो है सर स्किल्स का. आपके पास स्किल्स क्या है और स्किल्स किस तरह की होती हैं सर? कितने तरह की स्किल्स है? ये जो तमाम स्किल्स हैं जिसको आप, अगर हम आईटी, ये तो बेसिक्स है कि आईटी तो आप मतलब इज देयर, यू आर देयर. इट इज नॉट टेकन अप एज अ स्किल नाउ, इट इज टेकन अप एज अ नेसेसिटी कि आप आईटी हैं, आईटी की स्किल आपको पता होना चाहिए कि यार आप ये काम कर रहे हैं, वरना कोई फायदा नहीं. हाँ, कम्युनिकेशन स्किल, यस. लीडरशिप स्किल्स, यस. एडमिनिस्ट्रेटिव स्किल्स, यस. सोशल, यस. आप एक्सट्रोवर्ट है, यस. इंट्रोवर्ट जरा वो फाइनेंस वाली जॉब वाले जो है वो ज्यादा, वो कहते हैं अपने मन में डूब के बाजा सुना के जिंदगी, वो अपने ही अंदर वाले काम है कि बस अपने अंदर रहना है, दीवारों से बातें करना अच्छा लगता है. वो वहां पे वो यही है. मार्केटिंग वाले होंगे, एचआर होंगे, दे आर मोर वाइब्रेंट, दे आर मोर टॉकेटिव पीपल. लेकिन बाकी सारे के सारे वो दे आर नॉट लाइक दैट. तो उनके लिहाज से वो आपकी सब चीजें इसी तरह वो नैरो डाउन हो जाती हैं. तो आपके स्किल्स के अंदर आपने ये लिखना है कि आपकी लेवल ऑफ स्किल्स कितना हाई है. एक्सेलेंट, गुड या फेयर. हम लिख लेते हैं कैन डू दिस. एक्सेलेंट कम्युनिकेशन स्किल्स या इमैक्युलेट सोशल स्किल्स. आपने एडजेक्टिव्स लगाने हैं इन स्किल्स के साथ. तो उससे क्या होगा कि वो स्किल्स का आपको वो बता सकेंगे, जो देखेगा एक दफा उसको पता होगा कि हाँ यार ये एक अच्छा, ये बेहतर ये बात कर रहा है, इसको हमें इस चीज की जरूरत है, हमें इजी हो जाएगा उसको टिक करना. क्लियर जी? अच्छा, अब कुछ लोगों पे, अब कुछ लोग जो पढ़ रहे होते हैं उनके लिए तो आता है कि उनके प्रोजेक्ट्स जो लास्ट प्रोजेक्ट्स वो होना बहुत जरूरी है. अब अगर आपने बीएस में अपने 40 प्रोजेक्ट्स पढ़े हैं तो 40 प्रोजेक्ट्स में कम से कम आपके पास 5 से 6 प्रोजेक्ट्स ऐसे होने चाहिए दैट you can discuss with the people of other organizations. और अभी मैंने जो आपसे अर्ज किया कि अगर आपने सारा कुछ नेस्ले पे ही किया है, या सारा कुछ यूफोन पे ही किया है, या सारा कुछ ऑल्पर्स पे ही किया है, तो उधर ही जाएंगे फिर आप. और वो जो 40 सब्जेक्ट आपने पढ़े हैं, वो 40 सब्जेक्ट उठा के उनको कहना है कि जी ये मैंने आप ही के ऊपर पढ़ा हुआ है, ये मेरे पूरी की पूरा प्रोजेक्ट्स है, ये आपके लिए सर. आप इनमें से देख लेंगे केस स्टडीज बनाई हुई हैं, ये फलां चीज मैंने की हुई है, ये मैंने फाइनेंशियल रिपोर्ट्स बनाई हुई हैं, या मार्केटिंग एनालिसिस किया हुआ है, या आपकी एडवर्टाइजिंग कैंपेन्स का मैंने यहाँ पे इसमें पूरे आइडियाज इसमें बनाए हुए हैं. आपको एक एक चीज आपको खुद ब खुद याद आ जाएगी. तो आपके अपने प्रोजेक्ट्स में जो आपको लगता है कि टॉप 5 प्रोजेक्ट्स हैं आपकी स्पेशलाइजेशन से हट के, आपके स्पेशलाइज्ड प्रोजेक्ट्स होंगे 4 आपकी स्पेशलाइजेशन के सब्जेक्ट्स हैं, तो 4 स्पेशलाइज्ड प्लस 4 मोर, तो 8 आपके टोटल बन गए. तो 8 टॉपिक्स, 8 पॉइंट्स आप उसमें बना सकते हैं. या अगर स्पेशलाइजेशन के 4 रखना चाहते हैं तो वो 4 आपके पॉइंट्स आपके स्पेशलाइजेशन के सिर्फ आपके पास आ जाएंगे. क्लियर सर? ठीक है जी, ओके. इसके बाद स्किल्स के बाद अगर आपके पास आती एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, वो नॉर्मली कोई भी सीवी नहीं रखता है, सर ये सिर्फ और सिर्फ ये जिस्ट है सर आपके सीवी की.
اور اچیومنٹ کیا ہے سر؟ جس کو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اچیومنٹ آف مائی لائف ہے. آپ میں سے کوئی حفظ کیا ہوا ہے قرآن شریف؟ اچیومنٹ. آپ نے پوزیشن لی ہے ماسٹرز کے اندر؟ اچیومنٹ. آپ نے خود اپنے سیلف فائنانس پہ اپنے آپ کو آپ نے خود پڑھایا، جاب بھی کیا، اپنے آپ کیا ہے، اچیومنٹ. آپ نے اپنی اچیومنٹس خود ڈھونڈنی ہے. اور اس کے بعد ہابیز کی بات آتی ہے تو ہابیز کے لیے بیونڈ ایکڈیمکس کا ورڈ آتا ہے جی. بیونڈ ایکڈیمکس. اور بیونڈ ایکڈیمکس کیا ہے؟ ہم لکھتے ہیں کو کریکولر ایکٹیویٹیز، ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز، اس کو ہٹا دیں. بیونڈ ایکڈیمکس از دا ورڈ. اور بیونڈ ایکڈیمکس میں کیا ہے؟ آپ کو پسند کیا ہے؟ I love listening to music. I love reading books. آپ نے لکھا ہوتا ہے ریڈنگ ناولز، بکس، کرکٹ، ہاکی، فٹ بال، سب کچھ ہی لکھتا ہے. I love watching football, soccer, tennis. جو کچھ you think that you can do that, do it. اس میں لکھنا ضروری ہے. اور جب تک آپ اس کو لکھیں گے نہیں، آپ کی لائف کا وہ جو پروفائل ہے وہ پروفائل خود سے ہی نہیں بنے گا. اور بہت سی باتیں ایسی ہوتی ہیں سر جو ہم لوگ اپنے آپ سے جھوٹ بول دیتے ہیں. ہاں یہ تو مجھے آتا ہے، یہ تو میں لکھ دیتا ہوں، لکھ دیا. اور وہی اسی کے اوپر ہی لال دائرہ پڑتا ہے اور کہتے ہیں یہ آپ کو نہیں آتا. تو پلیز بی آنیسٹ. واٹ یو آر صرف وہی لکھیں گے آپ. جو آپ نہیں ہیں پلیز ڈونٹ رائٹ دیٹ. اور ایک لاسٹ میں ہوتا ہے جی سر، ایک بڑا کام آتا ہے، وہ ہے ریفرنسز. اور ریفرنسز کے لیے صرف آپ نے ایک لائن لکھ لیتے ہیں ٹو بی فرنشڈ اپون ریکویسٹ. تو لعنت بھیج دیں ایسی لائن پہ، اس کو نہیں لکھنا، اس کے اوپر نہیں آئے گی. جب آپ نے اگر ریفرنس ہے تو ریفرنس کے نام لکھیں گے آپ، کہ جو کوئی ریفرنس دے رہے ہیں ان کا نام آئے گا، ان کے ڈیزگنیشن آئے گا، ان کا نمبر آئے گا. اگر آپ نے ریفرنس دینا ہے تو پلیز یہ مت لکھیے ٹو بی فرنشڈ اپون ریکویسٹ. اللہ کا واسطہ یہ نہیں آئیں گے. کلیئر جی؟ اچھا اب آتے ہیں آپ کے بعد کہ جی اس کی کتنے صفوں کا ہونا چاہیے سی وی. تھینک یو ویری مچ. اور وہی بات جو میں نے سب سے پہلے سے سٹارٹ کی تھی، کیپ اٹ شارٹ اینڈ سمپل. لوگوں کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے جی کہ وہ آپ کی کہانی سنیں. آپ کی کہانی کے جو مین چیدہ سی چیزیں ہیں ان کو ہائی لائٹ آپ کر کے جب آپ ایک پیج کے اوپر اس کو ڈرا کریں گے تو آپ کی زندگی کی ساری کہانی. اور یہ سی وی ایک دفعہ میں نہیں بنتا ہے سر، آپ کو 5 دفعہ 6 دفعہ یہ سی وی بنانا پڑے گا. سب سے پہلی چیز جو اب آپ نے کرنی ہے، سمنگ اٹ اپ، سب سے پہلا کام جو آپ نے کرنا ہے جی، آپ نے سب سے پہلے اپنے آپ کا ایک پروفائل بنانا ہے. اپنے آپ کا پروفائل جی ابھی میں آپ سے بنواؤں گا. آپ کے پاس ابھی 5-10 منٹ ہے. مجھے ایک پیج کا آپ کا اپنا پروفائل چاہیے ان رائٹنگ. اردو میں لکھیں، پنجابی میں لکھیں، سرائکی میں لکھیں، بلوچی میں لکھیں، جس میں مرضی. مجھے ٹرانسلیٹ کر دیجیے گا، اگر آپ بلوچی میں لکھیں گے تو مجھے ٹرانسلیٹ کر دیں. اور لکھ کے جسٹ ٹیک اٹ اپ، ٹیک اے لک ایٹ دیٹ کہ یہ میرا سی وی ہے، یہ ایک پورا پیج ہے، دیٹس می. اور مجھے اگر اس کو مارکیٹ کرنا ہے تو اس کے اندر وہ کون کون سے پوائنٹس ہیں جو مجھے ہائی لائٹ کرنے ہیں، تو ان میں سے وہ پوائنٹس آپ ہائی لائٹ کریں گے. اور جب پوائنٹس ہائی لائٹ کر لیں گے تو اس کے بعد بتائیں گے کہ یہ پوائنٹ نالج کی اس میں آتے ہیں، سکلز کے اندر آتے ہیں، ایبلٹیز کے اندر آتے ہیں. تو پھر آپ کا سی وی جو ہے وہ ڈیولپ ہوگا. تھینک یو سر، تھینک یو ویری مچ.